बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कहते हैं कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते, बल्कि उनको उसी तरह से समझाना चाहिए जिस तरह की जुबान उन्हें समझ आती है। पाकिस्तान की मुसलसल अफगानिस्तान की हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के दहशत गर्दों को सपोर्ट करना बंद करो, पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी का गढ़ मत बनो। लेकिन नाज़रीन, अफगान तालिबान ने पाकिस्तान की बातचीत की कोशिश को पाकिस्तान की कमजोरी समझ लिया। बिलाखिर नाज़रीन, बड़ा फैसला कर लिया गया और मुज़ाकरात बंद और दुश्मन को ठोकने के लिए हर जगह पर ऑर्डर्स जारी कर दिए गए। और पहला हमला नाज़रीन अफगानिस्तान में दहशत गर्दों के हाइडआउट्स पर हुआ है नंगरहार में। बहुत बड़ी तादाद में जो दहशत गर्द हैं वो जहन्नुम वासिल हुए हैं, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। जबकि दूसरी जानब जहरी का जो इलाका है वहां पर 27 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया है। इस वक्त BLA को रेस्क्यू करने के लिए TTP पहुंची है और TTP को भी उड़ा दिया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट जो है वो आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने वो काम शुरू कर दिया है, वो ऑपरेशन शुरू कर दिया है जिसके बारे में पाकिस्तान मुसलसल अफगानिस्तान को समझाता आ रहा था कि आप दहशत गर्दों को सपोर्ट करना बंद कर दें। लेकिन नाज़रीन, मुसलसल अफगानिस्तान में मौजूद जो तालिबान हुकूमत है उन्होंने कहा जी कि ये जो दहशत गर्दों का मामला ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है, हमारा मसला नहीं है। बल्कि नाज़रीन, आपको पता है कि अभी रिसेंटली पाकिस्तान ने उनको एक मुकम्मल तौर पे तफसीलात भी बताई थी जिसमें ऐसे जो कम से कम 60 के करीब वो हाइडआउट्स हैं जो अफगानिस्तान के अंदर है, जिसमें बड़ी तादाद में दहशत गर्द मौजूद हैं। लेकिन नाज़रीन, अफगान हुकूमत टस से मस नहीं हुई और जो मुज़ाकरात हैं, जो बातचीत है वो बिल्कुल तातुल का शिकार रही है और अब मुकम्मल तौर पे इसको बंद कर दिया गया है क्योंकि पाक फौज ने फैसला कर लिया है कि जो इनके दहशत गर्द मौजूद है अफगानिस्तान के अंदर, अगर जो अफगानिस्तान है उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं करेगा तो फिर पाकिस्तान ने तो अपने दुश्मनों को जहां पे भी होंगे वो निशाना बनाना ही है। और अब नाज़रीन, बताया जा रहा है कि 9 बजे दहशत गर्दों के खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई अंजाम दी गई है। एयरफोर्स की जानिब से हमला किया गया है। नंगरहार के मुख्तलिफ एरियाज हैं जहाँ पे दहशत गर्दों के हाइडआउट्स को निशाना बनाया गया, उसकी फुटेज भी जारी की गई है जिसमें ठिकाने मुकम्मल तौर पे तबाह कर दिए गए। और इब्तदाई तौर पे जो रिपोर्ट्स आ रही हैं नाज़रीन, उसमें बताया जा रहा है कि 50 के करीब दहशत गर्द जो है वो जहन्नुम वासिल हो चुके हैं अपने अहम तरीन कमांडरों के साथ। तो ये एक बहुत बड़ी और गैर मामूली कामयाबी मिली है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि दहशत गर्दों की जानिब से हमेशा पाकिस्तान के अंदर भी और अफगानिस्तान के अंदर भी अपनी फैमिलियों को साथ रखा जाता है और साथ इसलिए रखते हैं ताकि उनके ऊपर हमला हो, एक तो उन्हें जो है वो ये शेल्टर मिल सके कि जी जो इंसानी ढाल के तौर पे इन्होंने बच्चों को और औरतों को, यानी अपने बच्चे और औरतें जो है इनको भी इन्होंने नहीं बख्शा और इन्हें जो है वो वहाँ पे रखते हैं। लेकिन जिस जगह पे ये हमला हुआ है ये नाज़रीन नंगरहार के 2 मुख्तलिफ एरियाज़ हैं जहाँ पे ऑपरेशन किया गया और उसमें बड़ी तादाद में दहशत गर्द ही मौजूद थे, वो सारे के सारे मारे गए हैं। और इसके साथ ही मैसेज पाकिस्तान ने दे दिया है कि ये तो छोटा सा ट्रेलर है, पूरी की पूरी फिल्म बाकी है जो हम तुम्हें दिखाएंगे। अब भी वक्त है कि दहशत गर्दों से पीछे हटो और इनके खिलाफ खुद कार्रवाई कर लो। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं उन्होंने भी जो एक कुत्ते मार ऑपरेशन है वो शुरू कर दिया अफगानिस्तान, अक्रॉस अफगानिस्तान। और वहाँ पे अंदर जो है वो आपको अनकरीब जो है वो नामालूम कार्रवाइयाँ होती हुई दिखाई देंगी। इस वक्त नाज़रीन जो दहशत गर्द हैं वो मुकम्मल तौर पे इस वक्त जो उनकी क़यादत है वहाँ पे जो आज़ादाना मूव करती है, पाकिस्तान ने उन्हें वाज़ेह तौर पे कहा है कि उनकी मूवमेंट बंद की जाए, उनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए जो पाकिस्तान को मतलूब है। लेकिन नाज़रीन, अफगान तालिबान जो हैं वो मुकम्मल तौर पे उनको सपोर्ट कर रहे हैं और मुकम्मल तौर पे उनको हथियार और ट्रेनिंग फ्राहम कर रहे हैं और पीछे इनके कौन खड़ा हुआ है? भारत। तो अब नाज़रीन पाकिस्तान ने भी फैसला कर लिया है कि इनको किसी सूरत नहीं छोड़ना क्योंकि इनकी नाज़रीन जितने भी पाकिस्तान के अंदर सहूलतकार थे वो तो बड़ी तादाद में मारे जा चुके हैं, पकड़े जा चुके हैं और अभी जो रिसेंटली पकड़े गए उनकी जो इन्फॉर्मेशन है उसकी बेस पे बहुत बड़ी कार्रवाइयाँ अंजाम दी जा रही हैं। जहरी का इलाका नाज़रीन इस वक्त बलूचिस्तान में मैदान जंग बना हुआ है। दहशत गर्द जहाँ जहाँ पे छुपते हैं वहाँ वहाँ पे उन्हें निशाना बनाया जा रहा है। कल मैंने आपको बताया था
کہ گن شپ ہیلی کاپٹرز کا، ڈرونز کا اور گراؤنڈ فورسز کا استعمال کرتے ہوئے بلوچستان کے پہاڑوں کے اوپر اس وقت دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ آج ناظرین جو خبر آ رہی ہے 18 دہشت گرد جہنم واصل ہوئے ہیں، جبکہ ایک پوری تشکیل 10 جو ٹی ڈی پی کے کمانڈر ہیں وہ ان کو سپورٹ اور ریسکیو کرنے آ رہے تھے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کی جو مین پاور ہے وہ بہت حد تک جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے، اسی لیے ٹی ٹی پی جو ہے وہ ان کو ریسکیو کرنے کے لیے پہنچ رہی تھی، لیکن ناظرین وہ 10 کے 10 ٹی ڈی پی کے دہشت گرد جو ہیں انہیں بھی پاک افغان بارڈر کے اوپر ہی مار دیا گیا ہے، اور اب یہ جو اس میں زہری کا علاقہ ہے وہاں پر پہاڑوں کے اندر جو انہوں نے اپنے ہائیڈ آؤٹس بنائے ہوئے تھے وہ سارے کے سارے ناظرین تباہ کیے جا رہے ہیں۔ کل ناظرین ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ کل بھی بڑی تعداد دہشت گردوں کی ماری گئی تھی، اور آج مجموعی طور پہ ابھی تک کا جو اپڈیٹ ہے 27 دہشت گرد جو ہے وہ جہنم واصل ہو چکے ہیں، جس میں 10 جو ہے وہ ٹی ٹی پی کے دہشت گرد بھی موجود ہیں۔ تو ناظرین اس وقت پاکستان اس دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے نہ صرف بڑی قربانیاں دے رہا ہے بلکہ میسج بھی دے رہا ہے کہ اب جو ہے وہ انف از انف، اگر افغانستان کی حکومت باز نہیں آئے گی ان کو سپورٹ کرنا تو پھر جو بھی ان کا نقصان ہوگا اس کو دیکھا جائے گا۔ اور ناظرین اس معاملے میں اس وقت چائنا، روس، امریکہ پاکستان کے پیچھے کھڑے ہیں، ایران جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہے، اسی طرح سے جو آس پاس کے ممالک ہیں وہ سارے کے سارے جو ان کی دہشت گردی ہے، بھارتی سپانسرڈ جو دہشت گرد ہیں ان کو کنٹرول کرنے اور ان کی فنڈنگ کو روکنے کے لیے اقدامات کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں، لیکن بھارت ناظرین ٹس سے مس نہیں ہو رہا، وہ مسلسل ان کو سپورٹ فراہم کر رہا ہے، اور افغانستان کی حکومت جو ہے وہ ان کی ریکروٹمنٹ اور اس کے بعد ان کے حملے جو ہیں وہ ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے پاکستان میں اسلحہ اور گولہ بارود بھی انہیں پہنچاتی ہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلے ناظرین کہ ابھی ریسنٹلی جو امریکہ کی جانب سے بیان دیا گیا تھا کہ ہم جو ہے وہ افغانستان کے اندر چاہے ہمیں رجیم چینج کرنا پڑے یا کچھ بھی کرنا پڑے ہم وہاں پہ بگرام ایئر بیس کو قبضے میں لیں گے، تو اب ناظرین بتایا یہ جا رہا ہے کہ افغان طالبان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے جی کہ پاکستان جو ہے وہ افغان طالبان مخالف جو گروپس ہیں ان کے ساتھ رابطے میں ہیں اور ان کو ایکٹیو کریں، حالانکہ انہیں پتہ ہے جی کہ امریکہ ان کو ہلکی سے ہلا شیری دے گا۔ پاکستان نے تو واضح طور پہ اقوام متحدہ کے اندر بھی جو وزرائے خارجہ کی کانفرنس ہوئی ہے اس میں کہا جی کہ افغانستان جو ہے اس کے معاملے میں افغانستان کے اوپر پابندیاں ختم کی جائیں، افغانستان کی حکومت کو جو ہے وہ جو ان کے اعلیٰ عہدیداران ہیں، حکومتی عہدیداران، وزراء وغیرہ، ان کی موومنٹ جو ہے اس کے حوالے سے انہیں جو سلامتی کونسل کی قراردادیں اس میں چھوٹ دی جائے، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے افغانستان کے اندر تعمیر نو کے حوالے سے بھی کہا جی کہ امریکہ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے، امریکہ کی یہاں پہ موجودگی یا آنے کے حوالے سے بھی پاکستان نے اس کی جو ہے وہ مخالفت کی۔ یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود پاکستان نے انہیں کہا کہ آؤ بیٹھ کے بات کریں، ہم تمہارے دشمن نہیں ہیں لیکن تم ہمارے ساتھ جو دشمنی کرو گے تو پھر ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں۔ اور اب ناظرین لگتا ہے کہ باقاعدہ طور پہ اس چیز کا آغاز ہو گیا، افغانستان کے اندر آپ کو آئندہ آنے والے دنوں کے اندر بڑی تعداد میں حملوں میں، خاص طور پہ جو ایئر سٹرائکس ہیں اس میں اضافہ دکھائی دے سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔